बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साहिबजादा हैदर जान और अपने डिजिटल चैनल पे आज आप लोग के सामने हाजिर हूँ। 30 जून जो कि पूरी दुनिया में पार्लियामेंट वर्ल्ड पार्लियामेंट डे जो है मनाया जा रहा है, तो आज इस मौजू के लिहाज से मैंने कहा दो तीन बातें की जाए। जो थीम इसका मैं देख रहा है लास्ट ईयर जो इसका थीम था, और एक्चुअली इसको जो कहते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंटेरिज्म, वर्ल्ड पार्लियामेंट डे। और जो पार्लियामेंट है, लेकिन हम स्पेसिफिकली पहले थीम की बात करेंगे और फिर स्पेसिफिकली पाकिस्तान पार्लियामेंट की बात करेंगे। किसी पे तनकीद नहीं, किसी के नाम नहीं लेंगे, लेकिन जो है बात करेंगे कि पार्लियामेंट है क्या, पार्लियामेंट का लोगों का जो है ट्रस्ट लेवल अभी कहाँ पे है, इस मौजूआत पे बात करेंगे। 2023 लास्ट ईयर का थीम जो था इस दिन के लिहाज से वो था बिल्डिंग ब्रिज फॉर पीस। अक़वाम जो नेशंस हैं उनके दरमियान पीस बिल्डिंग के लिए एक ब्रिज बनाना। 2024 पे क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट एक्शन का जो थीम रखा हुआ है, और इसकी एक पार्लियामेंट की एक इंटरनेशनल लेवल पे यूनियन भी बन गई है। उन डिटेल में अभी हम नहीं जाते, हम बात करेंगे पाकिस्तानी पार्लियामेंट की। और जो है एक फैक्ट है, अब तो लोगों का इस वक्त जो है मौजूदा पार्लियामेंट पे एक ट्रस्ट लेवल जो है वो कम हो गई है, एतमाद कम हो गए। वजह क्या है? क्या वाकई में वो लोग आगे हो गए हैं जो पार्टीज के अंदर, विद इन पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज और पार्लियामेंट के अंदर सिर्फ यस पोस्ट वाले लोग हैं? यस, इट्स अ फैक्ट, ये मेरा जाती राय है। और जो एक्चुअल जो जिसको कहते हैं माहिर कानून जो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी है, कुछ लोग ऐसे हैं, अगर मैं उनका नाम लूँ तो a lot of people in पाकिस्तान, सेनेटर रजा रबानी साहब पाकिस्तान पीपल पार्टी के, ये कुछ ऐसे लोग हैं, फरुखुल्लाह बाबर साहब, ये कुछ ऐसे लोग थे जो पार्लियामेंट उमूर को फिंगर टिप से उनको याद था। माजी में हमने देखे 1973 के आइन में जो टीम बैठी हुई थी, जिसका आजकल भी एक वो एक पिक्चर डिस्प्ले जो है पार्लियामेंट के अंदर है, जो बड़े थे, क्या आजकल जो पार्लियामेंट में मौजूद है तो उसमें मेजॉरिटी जो है, मेजॉरिटी लोग एक यस पोस्ट कल्चर के थ्रू, और वो रियल ट्रू लीडरशिप जो अवाम की नुमाइंदगी है, जो पाकिस्तान को इन मसाइल से बाहर निकाले, मेरी ज़ाती राय है कि वो इस वक्त पार्लियामेंट मौजूद नहीं। और ये भी एक फैक्ट है, कोई खफा हो इस पर, कि इस वक्त जो है माइनॉरिटी हुकूमत में है और मेजॉरिटी अपोजिशन में है। इस दिन के लिहाज से इस दिन की अहमियत क्या है, और कुछ पॉइंट्स मैंने अपने साथ नोट डाउन किए कि लोगों का इत्तेमाद कैसे बहाल करें, लोगों का ट्रस्ट लेवल कैसे बहाल करें। जो पाकिस्तानी अवाम है ये उन्हीं की पार्लियामेंट है, और लोग इस पर कैसे जो है ट्रस्ट करें, क्योंकि जो जो कुछ भी हुआ माजी में, ख्वाह वो वीडियो स्कैंडल्स के थ्रू हो, ख्वाह वो हॉर्स ट्रेडिंग के मद में हो, जो भी हो, तो मुख्तलिफ तरीक़ों से पार्लियामेंट जो है वो बदनाम हुआ है। नोइंग द फैक्ट कि पार्लियामेंट इज सुप्रीम, पार्लियामेंट जो है अपर हाउस और लोअर हाउस जो है इज सुप्रीम, पर पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन हो, पार्लियामेंट्री कमेटीज़ हो, सबकी अपनी अपनी एक पावर है। खुदारा जो पार्लियामेंटेरियन इस वक्त पार्लियामेंट में बैठे हैं, खुदारा अगर वो इसको समझे तो यही पाकिस्तान की तरक्की के राह है। पार्लियामेंट के अंदर डाइवर्सिटी, इंक्लूजन, फीमेल जो है आने चाहिए। इस वक्त जो है KPK से सेनेट इलेक्शन नहीं हुआ, KPK में मखसूस नशस्तों का फैसला नहीं हुआ, कोर्ट्स के अंदर प्रोसीडिंग में है, लेकिन वो जल्द अज जल्द हो जाए। कुछ सीट्स के केसेस जो है वो अब भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल में इन प्रोसेस है, हाई कोर्ट लेवल पे इन प्रोसेस है। इलेक्टोरल प्रोसेस जो है, जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ, अभी तक पूरा नहीं हुआ। और इम्पॉर्टेंटली जो मखसूस नशस्तें हैं, ख़वातीन नशस्तें हैं, और फिर सेनेट इलेक्शन, इस वक्त सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी मौजूद नहीं है। बज़ाहिर जो पुराने सेनेटर्स थे, जैसे कि JUI से सेनेटर मौलाना तौरामान साहब KP से है, एमल वली ख़ान जो बलोचिस्तान से बिलोंग्स टू KP, लेकिन जो एक्चुअल KPK के MPA साहिबान के वोट्स आएगा, अवाम ने MPA साहिबान को वोट दिया, MNA साहिबान को, और फिर उन्हीं के वोट से जब सेनेट में नुमाइंदा जाएगा, तो इस वक्त सेनेट जो है वो महरूम है खैबर पख्तूनख्वा की सेनेट नुमाइंदगी से।
جب آگے اگر ہم بات کریں تو ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور کلائمیٹ چینج، کیا اب ہماری پارلیمنٹ کلائمیٹ چینج پہ کوئی سنجیدہ ہے؟ ٹیکنالوجی جو کووڈ کے بعد ٹیکنالوجی امپرومنٹ ڈیولپمنٹ آئی ہے تو کیا اس کا پارلیمنٹ پہ اثر ہے؟ یہ ساری چیزیں تب ہوگی جب آپ کے ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے، اور یہ یس باس والا کلچر ختم کرنا تو ناممکن ہے، لیکن کم تو ہو سکتا ہے، کنٹرول ہو سکتا ہے۔ جمہوریت پارٹیز کے اندر جمہوریت پارلیمنٹ کے اندر ہو اور میجورٹی حکومت کرے، تو تب یہ چیزیں جو ہے وہ صحیح ہوگی، اور پاکستان ان بحرانوں سے اگر نکلے گا تو پارلیمنٹ ہی کے زور سے ان بحرانوں سے نکلے گا۔ جو میرا میسیج ہی ہوگا وہ یہی ہوگا کہ خدا را پارلیمنٹ جو ہے مزید بدنام ہو، پارلیمنٹیرین جو ہے مزید بدنام نہ ہو، اور جو ہم نے زیادہ دور نہیں، ہم اگر جو 99 اور اس سے پہلے ہو گئے تو پارلیمنٹ جو ہے اتنی کمزور نہیں تھی، اب بھی میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہونی چاہیے، اور جو ایک پولیٹیشین کہتے ہیں کہ ربر اسٹیمپ پارلیمنٹ ہے، یہ ٹیگ اپنے آپ سے ہٹانا ہوگا۔ پارلیمنٹ ایک جو ہے ملک کی ترقی، جتنی پارلیمنٹ مضبوط ہوگی اتنا وہ ملک کی ریاستی اور ملک آگے ترقی کرے گا۔ تو آج جو 30 جون پہ انٹرنیشنل یہ دن جو ہے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، ہم نے دیکھے 2023 مارچ میں سینٹ گولڈن جوبلی تقریب ہوا جہاں پہ سارے ایکس ممبران کو بلایا گیا۔ اس طرح اگر سٹیپس لیا جائے، نیشنل اسمبلی اسپیکر ایاز صادق صاحب از ویل ایکسپیرینس، سینٹ چیئرمین جو ہے یوسف رضا گیلانی صاحب بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے، ایک کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، دوسرے کا تعلق پاکستان پیپل پارٹی سے۔ اگر یہ بیٹھ کے اور ایکس پارلیمنٹیرین کو بلا کے اور ایک جوائنٹ سیشن اس طرح ہو جائے، ایک جوائنٹ میٹنگ ہو جائے اور اس میں مشورے مانگے جائے کہ پارلیمنٹ اس وقت جو ہے کرائسس میں اس کو کیسے آگے لے کے چلے، تو ڈیفینیٹلی اٹ ول بی کچھ ایسے سنجیدہ لوگ ہیں جو ان حالات کو پارلیمنٹ کو بھی آگے لے کے جا سکتے ہیں اور پاکستان کے حالات کو بھی جو ہے آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ لوگوں کا ٹرسٹ بحال ہو جائے، لوگوں کا کانفیڈنس بحال ہو جائے، لوگوں کے لیے اچھے فیصلے آ جائیں، ملک کے لیے اچھی قانون سازی جو ہے وہ آ جائے، تب جا کے جو ہے اس ملک کی ترقی جو ہے ممکن ہو پائے گی۔ پارلیمنٹ سپریم ہوگا تو پاکستان سپریم ہوگا، پارلیمنٹ سپریم ہوگا، پاکستانی عوام سپریم ہوگی، اور جو کرائسس سچویشن ہے اس سے پاکستان آگے جائے گا۔ ود دس نوٹ کہ یہ یس باس کلچر جو ہے یہ ختم کرنا ہوگا ان سائڈ پولیٹیکل پارٹیز اور ان سائڈ دا پارلیمنٹ، اور ایون نٹ اونلی ان پولیٹکس، اسپورٹس میں اگر ہم دیکھ لیں، ایون ابھی کرکٹ کی جو مثال ہے، ہمارے پاس برانڈس ہے، اسٹار پلیئرس ہے، پروڈکٹس ہے ہمارے پاس، لیکن ہم نہ کر پائے، اور کل ہم نے دیکھا کہ انڈیا جو ہے ون دا ورلڈ کپ آف T20۔ تو اسپورٹس میں دیکھ لے، ٹورزم میں دیکھ لے، جس سیکٹر میں جائیں، اگر اس نگیٹیوٹی کو ختم کریں تو بے شک آگے ہم جا سکتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو کسی کے اگینسٹ نہیں تھی، اس دن کے مناسبت سے ایک جو اپنی ذاتی رائے تھی وہ آپ لوگ کے سامنے رکھ دی۔ ڈفرینس آف اوپینین جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ آج کے اس پروگرام میں مجھے صاحبزادہ حیدر جان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔